अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पॉलिटिकल इकोनॉमी दिस वीक के साथ मैं हूं असद इजाज बट। नाजरीन, मुझे आज एक बार फिर से ज्वाइन कर रहे हैं इम्तियाज अली चांडियो साहब। इंटरनेशनल रिलेशंस के एक्सपर्ट हैं, कराची से इनका ताल्लुक। आजकल बॉस्टन में तहकीक के शोबे से मुंसलिक हैं और बड़ी गहरी निगाह रख रहे हैं पाकिस्तान का जो रोल है ईरान, यूएस, इजराइल के इस पनपते हुए कॉन्फ्लिक्ट पे। आज उनसे बात करेंगे इस बारे में कि पाकिस्तान कैसे इतना बड़ा ग्लोबल स्ट्रेटेजिक लीडर बन के सामने आया, जिसके बारे में तशवीश है हमारे नेबरिंग कंट्री में भी। शायद वेस्ट के जो लिबरल्स हैं, अमेरिका में जो लिबरल्स हैं, उनको भी एक तशवीश है। लेकिन साथ साथ ये देखने में भी आता है कि मुसलमान मुल्कों की तरफ से पाकिस्तान को बड़ी हमायत हासिल है। और पहली बार तारीख में ऐसा देखने में आया कि दोनों क्वार्टर्स जो हैं, शिया क्वार्टर, सुन्नी क्वार्टर, ईरान, सऊदी अरेबिया, लेबनान, इजिप्ट, टर्की, सारे ममालिक का यकसर पाकिस्तान के ऊपर एतमाद है। इसके बारे में भी आज इम्तियाज अली चांडियो साहब से बात करेंगे, बशमूल इसके भी कि चाइना का क्या रोल है। लेकिन स्टार्ट करते हैं पाकिस्तान के हवाले से। इम्तियाज साहब, पिछले अगर आप एक साल को देखें और पाकिस्तान में होने वाली इंटरनल पॉलिटिक्स को देखें, और पाकिस्तान ने कैसे अपने आप को ग्लोबल पॉलिटिक्स पे प्रोजेक्ट किया, स्पेशली पहलगाम के बाद, तो आपको क्या लगता है पाकिस्तान को क्या जरूरत पेश आई इस कॉन्फ्लिक्ट में शामिल होने की, और कैसे पाकिस्तान ने इतना अहम मनसब इख्तियार कर लिया? बहुत बहुत शुक्रिया बट साहब। मैं स्टार्ट करूंगा। आपने कहा कि पहलगाम के बाद ऐसा क्या हुआ, तो मैं बारहा ये कह चुका हूं कि पहलगाम के बाद और खास तौर पर जो इंडिया ने ऑपरेशन सिंदूर शुरू किया और पाकिस्तान ने उसका जवाब बनियानुल मरसूख से दिया, तो उसके बाद एक बात तो बड़ी स्टेब्लिश हो चुकी थी कि पाकिस्तान इस रीजन में इंडिया का पीयर कॉम्पिटिटर है। और पाकिस्तान ना सिर्फ साउथ एशिया रीजन में बल्कि वेस्ट एशिया में और मिडल ईस्ट में भी अपना इन्फ्लुएंस रखता है। आपने देखा होगा कि जब लास्ट ईयर ऐसा हुआ कि कतर पर जो नेगोशिएशंस हो रही थी कतर में ईरानियन डेलीगेशंस की, और उसके साथ साथ वहां फिर एक हमला हो गया था इसराइल की तरफ से, तो उसके बाद फौरन ही सऊदी अरब ने पाकिस्तान के साथ एक स्ट्रेटेजिक डिफेंस जो एग्रीमेंट था वो साइन किया। और वो इस तरह का एग्रीमेंट था कि अगर सऊदी अरब जो है, अगर उनको उनको कोई खतरा होता है, जो डिफेंस रिलेटेड खतरा होता है, तो पाकिस्तान उसको सपोर्ट करेगा। और ये बिल्कुल, अगर पाकिस्तान को इस तरह का कोई खतरा होता, लाक होता है, तो सऊदी अरब उस पाकिस्तान की सपोर्ट करेगा। तो ये इस तरह का, तो उससे ये इशारे मिल रहे थे कि पाकिस्तान का स्ट्रेचर जो है रीजन में, वो एक जिसे आप कहते हैं कि सिक्योरिटी प्रोवाइडर के तौर पर आप देखें, या एक क्रेडिबल जो सिक्योरिटी प्रोवाइडर स्टेट है, या एक ऐसी स्टेट जो एक क्रेडिबिलिटी रखती है स्ट्रेटेजिकली, इस तरह से एस्टेब्लिश हुआ। अब हुआ क्या, अब जब ये कॉन्फ्लिक्ट हुआ, इस कॉन्फ्लिक्ट में हमने देखा कि ये तकरीबन 40 रोज ये लड़ाई रही। बहुत ही और ये बड़ी खतरनाक अंदाज से आगे जा रही थी, जिस तरह के बयानात आ रहे थे। और कोई नहीं जानता था कि आगे क्या होने वाला है। तो इस सारे सिनेरियो में पाकिस्तान ने क्या किया, बहुत खामोशी से लेकिन बहुत जिम्मेदारी के साथ बैक डोर डिप्लोमेसी के जरिए मीडिएशन का सिलसिला जारी रखा। पाकिस्तान एक क्रेडिबल मीडिएटर था। उसका रीजन ये था कि पाकिस्तान, अब इसके दो एस्पेक्ट्स हैं, मैं एक एक करके दोनों पर आऊंगा। सबसे पहले, पाकिस्तान ने ये रोल क्यों चुना? पाकिस्तान ने ये रोल इसलिए चुना कि पाकिस्तान के अपने स्ट्रेटेजिक जो कमिटमेंट्स हैं, वो थी। सबसे पहले मिसाल के तौर पर, पाकिस्तान और सऊदी अरब का एक डिफेंस पैक्ट है। अगर ये लड़ाई तूल पकड़ती और अगर सऊदी अरब इन्वोक करता उस स्ट्रेटेजिक जो है एग्रीमेंट को, तो पाकिस्तान को फिर उसमें जाना पड़ता। जो कि इस वक्त अगर आप देखें स्ट्रेटेजिकली जो पाकिस्तान की पोजीशन है, जो सिचुएशन है, आप एक तरफ अफगानिस्तान की तरफ देख लें, बहुत ही हॉस्टाइल सिचुएशन है, दूसरी तरफ एग्रेसिव इंडिया है। तो इन दोनों सिचुएशंस में पाकिस्तान के लिए स्ट्रेटेजिकली बहुत अहम था कि वो एक तीसरा महाज जो खुलने जा रहा था, वो उस महाज को खुलने से बचाए और वो एक प्रोएक्टिव रोल प्ले करे। सेकंड जो रीजन था पाकिस्तान का, वो ये था कि पाकिस्तान के जो इकोनॉमिक कंपल्जन्स थे या जो कमिटमेंट्स थी, पाकिस्तान सबसे ज्यादा मुतासिर हुआ इस रीजन में इस लड़ाई की वजह से। आपने देखा फ्यूल की प्राइसेस बहुत बहुत बढ़ गई। और उसके साथ साथ जब फ्यूल की प्राइसेस बढ़ी, तो उससे किराए, ट्रांसपोर्टेशन, अकोमोडेशन और बहुत सारी जितनी इंडस्ट्रीज रिलेटेड है,
پاکستان کی اکانومی پہ بہت برا اس کا اثر ہونے جا رہا تھا. تو پاکستان نے ایک اکنامک کمپلجنس بھی دیکھے. تھرڈلی، جس طرح آپ نے اپنے انٹرو میں مینشن کیا کہ پاکستان ایک سینسٹیو سیکٹیرین اعتبار سے بڑا سینسٹیو ملک ہے. تقریباً 20% آبادی جو ہے وہ شیعہ مسلک کی ہے. اس کے بعد جو ان کی جو سینسٹیوٹیز تھیں ایران میں جو کچھ ہو رہا تھا وہ بہت زیادہ ہائی تھی. تو یہ تو وہ تھے جو پاکستان کے جو تین امیڈیٹ، اگر ہم اسے، اور پھر یہ جو ڈومیسٹک اکانومک اور اسٹریٹجک کمپلجنس. پھر آ جاتے ہیں ریجنل رول کی طرف. پاکستان اس خطے میں وہ واحد ملک تھا جس پر ایران، سعودی عرب اور مڈل ایسٹرن کنٹریز اور یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ یہ سب ٹرسٹ کر سکتے تھے ایز اے کریڈیبل میڈیٹر. یہ وہ پوزیشن تھی پاکستان کی جس نے پاکستان کو جس کو پاکستان نے یوٹیلائز کیا. اور آپ نے دیکھا کہ پاکستان نے بہت خاموشی کے ساتھ ایران کے ساتھ، تہران کے ساتھ اور واشنگٹن کے ساتھ مذاکرات جاری رکھے. اور آج یہ جو سیز فائر آپ دیکھ رہے ہیں وہ پاکستان کے اسٹریٹجک کریڈیبلٹی، وہ پاکستان کا جو ایک اسٹریٹجک پوسچر ہے ایک کریڈیبل کنٹری کا، یہ اس کا آؤٹ کم ہے. امتیاز صاحب ایک بات کا جواب دیجئے گا. آپ نے کہا، آپ نے ملٹیپل کمپلشنز بتائیں جنہوں نے پاکستان کو ڈرا کیا ٹورڈز دس کانفلکٹ، اور پاکستان اس کا اہم حصہ بن گیا. تو کیا آپ یہ کہہ رہے ہیں وبانگ دہل، میں چاہتا ہوں کہ اس پہ کوئی ابہام نہ رہے، کیا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ فار پاکستان دس واز ناٹ اے میٹر آف چوائس، اٹ واز اونلی اے کمپلشن؟ کیا آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ دیکھیں، آپ دیکھیں کہ میٹر آف چوائس دونوں چیزیں ہم نے دیکھنی ہوں گی. دونوں چیزیں ہی تھی اس میں. اس میں کچھ کمپلجنس بھی تھے اور دوسری چوائس بھی پاکستان ایک بیسٹ چوائس تھا. کیونکہ پاکستان کے علاوہ اس ریجن میں اور کون ہے جو یہ میڈیشن کرا سکتا تھا؟ آپ کے سامنے جو انڈیا ہے وہ جو ہے وہ پہلے دن سے اس کانفلکٹ، جب سے یہ کانفلکٹ اسٹارٹ ہوا 2 دن پہلے جو مودی صاحب تھے وہ اسرائیل میں تھے. وہ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو سگنلنگ تھی وہ یا تو پارٹی لگ رہے تھے اس پورے کے پورے کانفلکٹ میں. اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ جو ایرانین ویسل جو تھی وہ انڈین اوشن میں جو ٹیریٹوریل واٹرز ہیں، جو ایکسکلوسیو اکنامک زون تھا انڈیا کا، اس میں وہ تباہ ہوئی. اس پہ بھی انہوں نے کوئی ری ایکشن نہیں دیا، کوئی مذمت نہیں کی اس کی. اور ایران کے ساتھ جسے انہیں کھڑا ہونا چاہیے تھا وہ اس طرح سے سامنے نہ آئے. اس کے علاوہ کوئی اور ملک بچتا نہیں تھا. تو پاکستان ایک چوائس بھی تھا اس میڈیشن کی، اس میڈیٹری پروسیس کی. اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے کچھ اپنے کمپلجنس بھی تھے جو میں نے بتایا. تو دونوں چیزیں ہی اس میں شامل ہیں. لیکن امتیاز صاحب، ایک سوال ذہن میں یہ آتا ہے کہ اس طرح کی کمپلشنز اور یہ جو سیکٹیرین سینسٹیوٹیز ہیں وہ تو گلف وار کے ٹائم پہ بھی ایگزسٹ کرتی تھیں، کویت وار کے ٹائم پہ بھی ایگزسٹ کرتی تھیں، وہ عراق وار کے ٹائم پہ 2003 میں جب امریکہ اس ریجن میں پاکستان کے ساتھ ہینڈ اینڈ گلو تھا، دیور آل ویدر ایلائز. افغانستان میں امریکہ جنگ بھی لڑا تھا، اور اسی دوران 2003 میں جب عراق وار ہوئی تو پاکستان کا ایک لیوے بھی تھا امریکہ کے ساتھ اس وقت، اور پاکستان گفتگو کر سکتا تھا. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اس طرح کی اسٹریٹجک اپرچونٹیز تو ماضی میں بھی ایگزسٹ کرتی تھیں. تو ایسا کیا ہوا کہ ہم ماضی میں اس طرح کا ایک جو ڈپلومیٹک وائڈ یا ڈپلومیٹک ویکیوم جس کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں، وہ میں سمجھتا ہوں کہ اس دفعہ ایگزسٹ کرتا تھا، پر وہ ماضی میں پاکستان کی تاریخ میں اسپیشلی ویزوی امریکاز انٹرونشنز ان دا مڈل ایسٹ اور دا گلف ریجن اور دا مسلم ورلڈ، وہ اپرچونٹیز تو ماضی میں بھی ایگزسٹ کرتی تھی پر ہم ان کو ڈپلومیٹکلی سیز نہیں کر پائے. تو اس دفعہ ایسا کیا مختلف ہوا کہ ہم نے ان کو سیز کر لیا؟ سب سے اہم چیز، میں نے پہلے بھی اس کی طرف اشارہ کیا تھا، جی جی. مئی 2025 کے بعد، یعنی کہ جو پاکستان اور انڈیا کا جو کانفلکٹ ہوا اس کے بعد سچویشن چینج ہوئی پاکستان کی اسٹریٹجیکلی. ہوں. میں نے بتایا کہ ہوا یوں کہ پاکستان نے اسٹیبلش کیا اس کانفلکٹ کے بعد کہ پاکستان ایک کریڈیبل جو ہے وہ اسٹریٹجک اور ایک کریڈیبل اسٹریٹجک لوکیشن رکھتا ہے. ایک کنٹری ہے جس کی جو سیکیورٹی اور جس کا جو پوسچر ہے سیکیورٹی کو لے کے وہ بہت کریڈیبل ہے. پاکستان نے، اور اس چیز کو واشنگٹن نے بھی مانا، پریزیڈنٹ ٹرمپ نے بارہا پاکستان کے پرائم منسٹر، پاکستان کے آرمی چیف کا نام لے کر یہ بات کہی کہ ان کا جو رول رہا اس سارے کے سارے کانفلکٹ میں مئی میں انڈیا کے ساتھ، وہ کس طرح کا وہ رول رہا تھا. پاکستان نے اپنے پوسچر سے یہ ثابت کیا کہ پاکستان کے اوپر
डिप्लोमेटिकली पाकिस्तान के ऊपर स्ट्रेटेजिकली ट्रस्ट किया जा सकता है। और पाकिस्तान अगर कोई कमिटमेंट कर रहा है, डिप्लोमेटिक कमिटमेंट, तो उसको डिलीवर करने की कैपेबिलिटी रखता है पाकिस्तान। और वो स्टेब्लिश हुई थी मई 2025 में, जब पाकिस्तान ने ये इस्टेब्लिश किया था, जो 4 दिन की जो लड़ाई थी इंडिया के साथ। जी और जी। उसके उस पर बहुत ज्यादा लिखा गया है, बताया गया है कि अगर आप कंपैरिजन करें पाकिस्तान और इंडिया का उस वक्त और इवन आज भी, तो 5 गुना बड़ा जो है वो मिलिटरीली, इकोनॉमिकली, जियोग्राफिकली एक कंट्री है, जिसके साथ पाकिस्तान ने साबित किया कि वो उसका पेयर कॉम्पिटिटर है किसी भी तरह के मिलिट्री कॉन। और ये पाकिस्तान ने किस तरह से साबित किया कि विथआउट न्यूक्लियर डिटरेंस, यानी पाकिस्तान ने कोई न्यूक्लियर डिटरेंस की बात नहीं की। पाकिस्तान ने कन्वेंशनल वारफेयर में ये स्टेब्लिश किया कि वो इंडिया का पेयर जो है वो कॉम्पिटिटर है इस पूरे रीजन में। जिससे मैं समझता हूं कि पाकिस्तान की जो स्ट्रेटेजिक क्रेडिबिलिटी है वो बहुत बड़ी, वो ना सिर्फ रीजन में बढ़ी, बल्कि उसके बाद आपने देखा वाशिंगटन में भी बढ़ी। और इस वक्त अगर आप देखें दुनिया के जो मेजर पावर हैं, जो 3 ही मेजर पावर हैं, उनमें यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, चाइना और रशिया, तो 2 मेजर पावर जो हैं वो डायरेक्टली पाकिस्तान पे रिलाय कर रहे हैं कि वो ये पीस प्रोसेस को जो है वो चैनलाइज करे, मीडिएशन प्रोसेस को जो इनिशिएट करे और इसे कंक्लूजन की तरफ ले ये जाए। जो दूसरी मेजर पावर का इम्तियाज साहब आपने जिक्र किया, मैं इसी तरफ आना चाहता था कि ये जो पोस्चरिंग जिसका आप जिक्र कर रहे हैं, या पाकिस्तान इस वक्त जो इस ग्लोबल स्टेज पे क्रेडिबिलिटी इंजॉय कर रहा है, वो क्या पाकिस्तान की अकेले की क्रेडिबिलिटी है, और क्या ये जो कंपल्शन, या उसमें चाइना की क्रेडिबिलिटी, या चाइना जिस तरह की पोस्चरिंग चाहता है, या चाइना इस कॉन्फ्लिक्ट को कैसे देखता है, क्या इसमें वो भी शामिल है? और आप ये भी बताइएगा कि चाइना ने किस हद तक पाकिस्तान को पुश किया होगा इनटू दिस कॉन्फ्लिक्ट। देखें चाइना का रोल इसमें, इस कॉन्फ्लिक्ट में चाइना, जी जिस तरह हमने बताया कि चाइना मुतासिर था, चाइना मुज़ाकरात, चाइना चाहता था कि डिप्लोमेसी के जरिए मसला हल हो, लेकिन चूंकि डायरेक्ट वो इन्वॉल्व नहीं होना चाह रहा था इस कॉन्फ्लिक्ट में। और जो उसकी क्या वजह पार्टीज है? थी, जी, मैं जिस तरह मैंने पहले बताया कि जो दो जो कॉन्फ्लिक्टिंग पार्टीज थी, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका और ईरान, वो उस तरह से शायद चाइना के ऊपर रिलाय नहीं करना चाहते थे मीडिएशन प्रोसेस में। तो चाइना ने, जब ये स्टार्ट हुई ये नेगोशिएशंस का प्रोसेस, आपने देखा कि पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर, पहले उन्होंने इनवाइट किया गल्फ की फॉरेन मिनिस्टर को, फिर वो चाइना गए। जब वो जी जी। चाइना गए तो एक 5 नुकाती प्लेन पर कंसेंसस हुआ पाकिस्तान और चाइना का, जिसमें जो सिजेशन ऑफ, जिसको कहते हैं आप, वार थी, कि इमीडिएटली आपने जो हॉस्टिलिटीज है, सिजेशन ऑफ हॉस्टिलिटीज, वो होनी चाहिए। उसके बाद एक सीज फायर होना चाहिए, एक मुख्तलिफ एक टाइम फ्रेमवर्क दिया गया, जो कि आपने देखा अब 2 हफ्तों के लिए हुआ है। तीसरा, स्ट्रीट ऑफ हरमूज को खोला जाना चाहिए। और ये जो 3 मेजर जो नुकात थे, 5 नुकाती जो प्लान था, जो बीजिंग में बैठ के पाकिस्तान और चाइना ने जिसको कंस्ट्रक्ट किया, उसमें चाइना का पूरा कंसेंसस था। पाकिस्तान ने एतमाद में लिया चाइना को। उसके बाद वो 5 नुकाती प्लान पाकिस्तान ने वाशिंगटन में भेजा, और आपने देखा कि ईरान में भी भेजा। शुरू में ईरान में कुछ रिलेक्टेंस थी, लेकिन उसके बावजूद इस आपने देखा कि इस जिसको हम कहते हैं कि कोलेशन जो था पाकिस्तान का, जो चाइना के साथ, और चाइना की जो सपोर्ट थी, उसके बाद आपने देखा कि पाकिस्तान के उस 5 नुकाती पाकिस्तान और चाइना के प्लान पर ही इम्प्लीमेंट हो रहा है। अब ये जो सीज फायर है इमीडिएटली हुई, आपने देखा 2 हफ्तों का टाइम मिला है जिसमें नेगोशिएशंस होंगी, परमानेंट सॉल्यूशन की तरफ कॉन्फ्लिक्ट जाएगा, स्ट्रीट ऑफ हरमूज खुल रही है। तो एग्जैक्टली ये सेम प्लान है जो चाइना और पाकिस्तान ने जो है बैठ के बीजिंग में तय किया था। चाइना खुद सामने क्यों नहीं आना चाहता था, ये मेरा एक बड़ा सवाल है। क्या उसके पीछे जो उसका एक टॉर्चर्ड हिस्ट्री है, या एक टॉर्चर्ड रिलेशनशिप है, या उसकी एक चेकर्ड हिस्ट्री है इन टर्म्स ऑफ डिप्लोमेटिक एंगेजमेंट विद द यूएस? क्या ये वजह है उसकी? लेकिन चाइना, अगर आप देखें तो एक तरह से डायरेक्ट पार्टी भी नहीं था ना इस कॉन्फ्लिक्ट में, एक ऐसी पार्टी जिसपे दोनों जो फरीकेन हैं जिनके दरमियान लड़ाई थी उनको इक्वली ट्रस्ट हो। अगर आप देखें तो चाइना डायरेक्ट कॉम्पिटिटर है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का। और अगर आप देखें तो, और चाइना जो है बहुत ज्यादा हेविली इन्वेस्टेड है ईरान में। तो वो जो बैलेंस आपको चाहिए एक इस तरह की डील के लिए, इस तरह की डिप्लोमेसी के लिए,
اس طرح کی جو سیز فائر کے لیے ایک بیلنسر کا رول آپ کو چاہیے تھا، تو وہ رول پاکستان پلے کر سکتا تھا۔ تو جب آپ دیکھیں کہ پاکستان کے ایکولی تعلقات بہت اچھے ہیں، پاکستان نے جو ایران کے اوپر حملہ ہوا اس کو پاکستان نے بڑے واضح انداز سے پاکستان پاکستان نے بتایا کہ ایران ہمارا پڑوسی ملک ہے، اس کے ساتھ بہت قریب تعلقات ہیں، ہم اس کی شدید مذمت کرتے ہیں۔ اور دوسری طرف پاکستان کے ساتھ پاکستان کے جو تعلقات یو ایس کے ساتھ تھے، وہ بھی پاکستان آپ کے سامنے ہیں، خاص طور پر پریزیڈنٹ ٹرمپ کے آنے کے بعد، کہ پاکستان کو ایک کریڈیبل پارٹنر کے طور پر واشنگٹن میں دیکھا جا رہا ہے۔ تو یہ جو بیلنسر کا رول تھا جس پہ دونوں پارٹیاں ایکولی ٹرسٹ کریں، وہ پاکستان تھا اس ریجن میں، دیٹس وائی۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر پاکستان کے ذریعے یہ پیس پروسیس آگے جا رہا ہے تو اس میں چائنا بھی ایکولی انوالو ہے، اور اس کی جو جسے آپ کہتے ہیں جو اس کی سپورٹ ہے وہ پاکستان ہی کے پلڑے میں۔ امتیاز صاحب، پاکستان کی یہ جو آپ جس کریڈیبلٹی کا تذکرہ کر رہے ہیں، کیا اگر میں امریکہ چائنا کی حد تک اور مسلم ورلڈ کی حد تک تو آپ نے ایکسپلین کیا، اب اگر امریکہ کے اندر آ جاؤں تو امریکہ کے اندر کیا یہ کریڈیبلٹی وائٹ ہاؤس تک لمیٹڈ ہے، یا یہ کریڈیبلٹی جنرل ایک اسپیشلی امریکی لبرل جو ہے، کیا اس کی حد تک بھی پاکستان ایک زیادہ کریڈیبل میڈیٹر کے طور پہ سامنے آنے لگا ہے؟ یا یہاں امریکہ میں آج بھی آپ بوسٹن میں موجود ہیں، آپ کو یہاں پہ عام پبلک پلس کیا دکھائی دیتی ہے پاکستان جیسی ایک مملکت کے بارے میں اور پاکستان کے اس رول کے بارے میں؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان وہ کریڈیبلٹی اب ود ان دا یو ایس اکراس دا بورڈ اکراس دا پولیٹیکل اسپیکٹرم پاکستان وہ کریڈیبلٹی انجوائے کرتا ہے؟ دیکھیں بہت عرصے بعد ہوا ہے، اور ہماری اگر آپ دیکھیں تو ہماری زندگی میں یہ پہلی بار ہو رہا ہے کہ پاکستان کا ایک ایسا ڈپلومیٹک پوسچر یہاں ہم دیکھ رہے ہیں جو اس سے پہلے ہم نے نہیں دیکھا تھا۔ جی آپ نکسن کے ٹائم میں دیکھیں جب ہینری کسنجر پاکستان آئے تھے، اور وہاں سے پھر ان کو ایک راہداری ملی تھی چائنا جانے کی، اور اس کے بعد چائنا اور یونائٹڈ اسٹیٹس کے درمیان پیچ اپ ہوا تھا، ان کے تعلقات استوار ہوئے تھے، اور پھر وہ آگے بڑھے تھے۔ تو وہ ایک تاریخی نوعیت کا کردار تھا جو پاکستان نے اس زمانے میں جو ہے وہ رول پلے کیا۔ اس کے بعد تقریباً 50 سال کا یہ عرصہ لگا، 50 60 سال کے درمیان کے عرصے میں پہلی بار اب ایسا ہو رہا ہے کہ پاکستان کی جو کریڈیبلٹی ہے، میں نے پہلے جو بات کی، وہ چاہے ڈی سی میں ہو، چاہے پالیسی سرکلز ہوں، چاہے پولیٹیشنس ہو، اکیڈمیا ہو، سول سوسائٹی ہو، وہ اس چیز کو اپریشیٹ کر رہے ہیں کہ یہ جو کیٹاسٹروفک وار تھی، جس کو کوئی نہیں جانتا تھا کہ آگے کیا ہونے جا رہا ہے، جس میں اتنا بڑا نقصان ہو چکا تھا، وہ پاکستان کی ایک اچھے پوسچر کی وجہ سے، پاکستان کی انتھک کوششوں کی وجہ سے وہ رکی ہے، اس میں سیز فائر آیا ہے۔ تو اس میں چاہے پاکستان کچھ حلقوں کو، کچھ سرکلز کو یہاں برا بھی لگتا ہو، اور میں سمجھتا ہوں وہ برا بھی کیوں لگتا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ ڈی سی میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو پاکستان کو انڈین لینس سے دیکھتے ہیں۔ وہ جو لوبی تھی بنیادی طور پر، خاص طور پر 12 سال پہلے جب نریندر مودی گورنمنٹ میں آئے، تو انہوں نے ایک آبجیکٹو اپنا بنایا تھا اپنی فورن پالیسی کا، کہ پاکستان کو آئسولیٹ کرنا ہے، پاکستان کو لنکڈ کرنا ہے ٹیررزم کے ساتھ۔ تو ود دا پیسج آف ٹائم ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ اب وہ خود آئسولیٹ ہوتے جا رہے ہیں، اور وہ ان کی کریڈیبلٹی اس وقت کیا بچی ہے جا کر، وہ آپ خود دیکھ سکتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جب انہوں نے وہ گلاسز اتارے اور پاکستان کے اپنے جو ہے وہ انہوں نے پاکستان کو اس کی اپنی پوسچر کے طور پر اس کو ایک کریڈیبل ملک کے طور پر جب انہوں نے دیکھنا شروع کیا، اور یہ پاکستان کے جو ایکشنز ہے وہ ان کے سامنے ہے، اور یہ اس میں کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، تو میں سمجھتا ہوں اس سے بہت کریڈیبلٹی بڑھی ہے کیا پاکستان کی۔ امتیاز صاحب، جب آپ کریڈیبلٹی کہتے ہیں اور آپ نے ٹیررزم کی طرف اشارہ کیا، کیا پاکستان پچھلے ایک سال میں جو پاکستان کا کردار رہا ہے انٹرنیشنل پالیٹکس میں اور جو ڈپلومیٹک انگیجمنٹس پاکستانی کے، کیا ہم نے سکسیسفلی ڈی لنک کر لیا ہے اپنے آپ کو اس ٹیررزم کے یا ٹیررسٹ اسٹیٹ کے اسٹگما سے؟ بہت حد تک کر لیا ہے ہم نے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ دیکھیں پاکستان اس وقت آ، آ، آج جو پاکستان کا جو امیج ہے، آج جو پاکستان کی بات کی جا رہی ہے، وہ ایک ایسے ذمہ دار ریاست کے طور پر کی جا رہی ہے جو کوشش کر رہا ہے کہ دنیا میں، نہ صرف ریجن میں بلکہ دنیا میں پیس ہو، یعنی کہ یہ گلف ریجن، یہ جو مڈل ایسٹ کا پیس ہے، اگر یہ ڈیریل ہو جاتا ہے اور یہ جی وار فردر ڈیپ جاتی ہے،
तो ये पूरी दुनिया के पीस को एक थ्रेट था। तो जो कंट्री अपने एक्शन से पूरे एक रीजनल पीस की गारंटर बनने जा रही है, या उसमें उसका रोल जो है एक बहुत वाइटल रोल है, तो आप समझ नेट सकते हैं कि स्टेबिलिटी ये। प्रोवाइडर जिसको कह रहे हैं। जी बिल्कुल। जी जी। तो पाकिस्तान को वो जो मैं पहले बात कर रहा था कि जो बहुत ज्यादा जो खास तौर पर जो मोदी गवर्नमेंट की जो फॉरेन पॉलिसी थी, या पाकिस्तान की तरफ जो पोस्चर था कि वो लिंक करना पाकिस्तान को टेररिज्म के साथ, वो नाकाम हुए, और पाकिस्तान ने बहुत अच्छे से खुद को जो है वो अलाइन किया है पीस के साथ, और क्रेडिबल पीस प्रोवाइडर के तौर पर खुद को एस्टेब्लिश किया है। इम्तियाज साहब, मेरा आखिरी सवाल होगा भारत के हवाले से। आपने भारत की तरफ इशारा किया और इंडियन लॉबी जो है अमेरिका में, वेस्ट में, उसकी तरफ इशारा किया। मुझे बस जाते जाते ये बताइएगा कि क्या भारत इफेक्टिवली आइसोलेट हुआ है? आज मैंने कुछ गुफ्तगू सुनी भारत के अंदर कुछ सहाफियों की। वो आपस में बड़ी एक इंटरेस्टिंग बात कर रहे थे। वो एक साहब ने वहां पे कहा कि भारत इस इम्तिहान में फेल हो गया। तो एक बीजेपी के साथ अलाइंड जर्नलिस्ट थे, उन्होंने कहा कि ये तो बिल्कुल ऐसी ही बात है कि एक इंसान एक इम्तिहान देना ही नहीं चाह रहा, या वो उस इम्तिहान में बैठा ही नहीं, और आप पूरा दिन ये कहते रहे हो कि वो इस इम्तिहान में फेल हो गया। तो उस साहब ने आगे से जवाब देते हुए कहा कि यही तो हम कह रहे हैं कि आपका इस इम्तिहान में बैठना लाजमी था, आपको इस इम्तिहान में बैठना चाहिए था, और आप इम्तिहान के खौफ से इम्तिहान में नहीं बैठे। तो आप इस बहस को कैसे देखते हैं? क्या भारत इन द फर्स्ट प्लेस उसको कोई इसमें ब्राउनी पॉइंट्स नजर नहीं आ रहे थे इस कॉन्फ्लिक्ट का हिस्सा बनने में, या कोई स्ट्रेटेजिक बेनिफिट्स नहीं नजर आ रहे थे, या उसने कोशिश की और वो नहीं हिस्सा बन पाया, या उसका फेलियर आप देखते हैं? और क्या आपको नजर आता है कि इस रीजन में अब भारत कुछ अरसे के लिए या परमानेंटली आइसोलेट हो गया है? देखें, कुछ अरसे से आप देखें भारत का रोल, जब से मोदी गवर्नमेंट आई है, तो जो फॉरेन जी। पॉलिसी पूरी की पूरी है वो मोदी सेंट्रिक हो गई है। हम्म। उसकी ओरिएंटेशन वो है, वो डोमेस्टिक आइडियंस है, कि हम्म। आपने ऐसी फॉरेन पॉलिसी बनानी है जिससे आप वोट ले सकें, और उसके बाद फिर आप दोबारा इक़्तिदार में आ सकें। जी। ये पॉलिसी बीजेपी को तो सर्व कर रही है, लेकिन जो भारत का एक लार्जर स्टेट इंटरेस्ट है उसको सर्व नहीं कर रही। अब उसकी मिसाल आप देखें। आप साउथ एशिया के सबसे बड़े कंट्री हैं, और आप समझते हैं कि आप खुद को समझते थे कि आप साउथ एशिया के जो पुलिसमैन हैं वो आप हैं, हम्म। और आपका बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस है। और अगर आप देखें जो भारत की जो पॉलिसी थी 60s 70s में, नेहरू के जमाने में, पैलेस्टाइन को लेकर वो क्या थी, वो बड़ी वाज़ेह पॉलिसी थी। वो पैलेस्टाइन के हक में थी। लेकिन आज अगर आप देखें वो कहाँ खड़े हैं। आज यहाँ खड़े हैं कि इस लड़ाई के शुरू होने के 2 दिन पहले जो मोदी साहब थे वो इसराइल में थे। इससे क्या मैसेजिंग आती है? पूरी इस लड़ाई के दौरान उन्होंने कुछ नहीं उन्होंने वाजे तौर पर कोई उनका स्टांस ही नजर नहीं आ रहा। इससे पहले यूक्रेन में भी वो इसी तरह से, ना वो रशिया के साथ पूरे खड़े हो रहे थे, ना यूक्रेन के साथ खड़े हो रहे थे। तो वो कहते हैं ना कि अब इफ यू डोंट स्टैंड फॉर समथिंग यू विल फेल फॉर एनीथिंग। तो अगर आप अपना फॉरेन पॉलिसी में किसी चीज पे कोई स्टैंड ही नहीं लेंगे, और अगर आप कहीं खड़े हुए नजर ही नहीं आएंगे, तो ये इसका क्या मैसेज जाता है? इसका मैसेज ये जाता है कि आप उस आपकी जो पोजीशन है वो अब पीछे जा चुकी है। अब आप प्लेयर नहीं है साउथ एशिया के। आप पर अब रिलाय नहीं किया जा सकता। आप मेजर जो है डील ब्रोकर नहीं है, आप पीस बिल्डर नहीं है। आपकी क्रेडिबिलिटी उस तरह की नहीं है कि वहां आपको रीजनल पार्ट्स और इंटरनेशनल पार्ट्स आपको उस तरह से देखें। तो ये सब कुछ इस वक्त आपको इंडिया के साथ होते हुए नजर आ रहा है। और उसकी वजह मैंने आपको बताई। ये जो बीजेपी की जो पॉलिसी है, बुनियादी तौर पर ये पार्टी पॉलिसी तो हो सकती है, ये फॉरेन पॉलिसी में इसको नहीं समझता, जिसमें सिर्फ आप एक शख्स के सेंट्रिक पूरी की पूरी पॉलिसी बना दे, और उसके अलावा आपकी सारी की सारी पॉलिसी का फोकस डोमेस्टिक आइडियंस और हेट्रेड हो। मैं समझता हूँ ये पॉलिसी अब फेल हो चुकी है। नाजरीन, हफ्ते को इस्लामाबाद में इस्लामाबाद टॉक्स होने जा रही हैं। अमरीकी वाइस प्रेसिडेंट जेडी वेंस आएंगे। इम्तियाज अली चांडियो का ये कहना है कि पाकिस्तान एक क्रेडिबल मीडिएटर के तौर पर सामने आया है, भारत इस रीजन में आइसोलेट हो गया, और पाकिस्तान और चाइना का ये जो गठजोड़ है वो पीस प्रोवाइड कर पाएंगे। हफ्ते को इस्लामाबाद में आने वाले दिन बताएंगे कि पाकिस्तान कितना कामयाब होता है इस डील को ब्रोकर करने में। इसी नोट पे हम आपसे इजाजत चाहते हैं। असद इजाज भट्ट को नया दौर पर इजाजत दीजिए।